नवाज शरीफ के नाकाबिले जमानत वारंट 22 सितंबर को पेश करने का हुक्म जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। नवाज शरीफ की नुमाइंदे के जरिए पैरवी की दरखास्त भी मुस्तरद। नवाज शरीफ को दूर करार देने की कार्रवाई शुरू। नवाज शरीफ मरीज हैं, दिल के इलाज के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। नवाज शरीफ की नई मेडिकल रिपोर्ट्स लाहौर हाई कोर्ट में जमा। डॉक्टर्स के मुताबिक नवाज शरीफ को बेहतरीन इलाज के लिए लंदन में ही क़याम करना चाहिए। मेडिकल थेरेपी और मामूल की चहलकदमी जारी रखें। नवाज शरीफ सेहतयाब होकर आएंगे और अदालत में पेश हो जाएंगे। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं मुस्तनद डॉक्टर्स के मुताबिक नवाज शरीफ इलाज की जरूरत है। उधर शिबली फराज का कहना है ये जब इक्तदार में ना हो तो बैरून मुल्क चले जाते हैं, असासे भी बाहर रखते हैं। शहबाज गिल ने कहा मियां साहब की रिपोर्ट्स ठीक नहीं आती, तस्वीरें आती रहती हैं। वज़ीर आज़म सख्त कानून लाएं, भरपूर हिमायत करेंगे। चौधरी शुजात हुसैन कहते हैं दूसरी जमातों को भी कानून मंजूर करने के लिए कायल करेंगे। मजीद बोले शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में तकरीर में मोटरवे की तामीर में क्रेडिट लिया लेकिन उनका कोई जिक्र नहीं किया। वाक़े पर बात करते हुए मोटरवे बनाने का क्रेडिट लेना शहबाज शरीफ को महंगा पड़ा। अपोजिशन लीडर के खिलाफ सोशल मीडिया पर तनकीद। शहबाज गिल और शीरी मजारी की भी तनकीद। नून लीग ने वजाहत में कहा बयान का गलत मतलब लिया जा रहा है। शहबाज शरीफ ने मोटरवे पर निज़ाम न होने की निशानदही की थी। दोहरी शहरियत वालों को इलेक्शन लड़ने का हक देने के लिए आइन में तरमीम की जाएगी। विफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी। सेनेट इलेक्शन के लिए खुफिया राय शुमारी खत्म करने की आइनी तरमीम लाने की भी मंजूरी। ईसीसी के 2 सितंबर के फैसलों की तौसीक। पायलट्स के लाइसेंस मनसूख। खसूसी अदालत में जजों की तैनाती की मंजूरी। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद में ग्रीन बेल्ट पर मॉडल बनाने से रोक दिया। साबिक हुकूमतें मुल्क को मकरूज करके चली गईं। ऐसे मुल्क में लोगों को मुश्किलात से गुजरना ही पड़ेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं माजी में जो लोग रावी प्रोजेक्ट का सोच रहे थे वो पहले अपनी ज़ात का सोच रहे थे। वज़ीर आज़म ने लाहौर में रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद रख दिया। यकतरफा एहतसाब उन लोगों को नजर आता है जिनकी आंखों पर पट्टी है। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का तकरीब से खिताब। मजीद बोले जिन लोगों ने नैब कवानीन नहीं पढ़े वो कहते हैं नैब तो नाक से मक्खी नहीं उड़ा सकता। उनको कहता हूं नैब नाक पर मक्खी बैठने ही नहीं देता। कभी किसी बेगुनाह के खिलाफ केस नहीं बनाया। चीफ जस्टिस के फैसले से नैब की रहनुमाई हुई। ओगरा की समरी बन न सकी खुशखबरी। वज़ारत ख़जाना ने पेट्रोलियम कीमतों में कमी की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। पेट्रोलियम कीमतें अगले 15 दिन बरकरार रहेंगी। ओगरा ने पेट्रोल 3 रुपये 60 पैसे और हाई स्पीड डीजल 4 रुपये फी लीटर तक सस्ता करने की सिफारिश की थी। मुल्क भर में तालीमी इदारे 6 माह बाद मरहलावार खुल गए। पहले मरहले में यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और मेट्रिक की क्लासेस शुरू। तलबा 2 ग्रुपों में तकसीम। आधे तलबा आज पहुंचे, आधे कल आएंगे। मिडिल क्लासेस 23 सितंबर और प्राइमरी क्लासेस 30 सितंबर से खुलेंगी। स्कूलों में समाजी फासला बरकरार रखने, मास्क पहनने और सैनिटाइजर समेत हिफाजती तदाबीर पर अमल दरामद। कहीं वलीमा होगा, कहीं आएगी बारात। शादी हॉल्स में आज से शुरू तकरीबात। शादी हॉल्स में SOPs के तहत 50% गुंजाइश के साथ तकारीब हो सकेंगी। हाथ ना मिलाने, बगलगीर ना होने, मोबाइल फोन और दूसरी डिवाइसेस शेयर ना करने के पोस्टर्स नुमाया जगहों पर चस्पा।
آکاش لڑکی ہے لڑکا بن کر شادی کی، عدالت کا کارروائی کرنے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے کی شادی کی کیس میں تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ آکاش نامی لڑکی کا نام ECL میں ڈالنے اور شناختی کارڈ کرنے کا حکم۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ دلہن نیہا علی جب چاہے والدین کے ساتھ جا سکتی ہے۔ ٹک ٹاک کی شوقین خاتون کی عجیب حرکت، فالوورز بڑھانے کے لیے شوہر کے کی جھوٹی خبر سوشل میڈیا پر پھیلا دی۔ واقعہ لیاقت پور میں پیش آیا۔ ویڈیو دیکھتے ہی بڑی تعداد میں لوگ گھر کے باہر جمع ہو گئے۔ عادل کے ہونے کا مسجد میں بھی اعلان کرا دیا گیا۔ لاہوریوں کے لیے اچھی خبر، وزیر اعلیٰ پنجاب نے آئندہ ماہ اورنج میٹرو ٹرین چلانے کی منظوری دے دی۔ صوبائی کابینہ نے اکتوبر کے آخری ہفتے میں اورنج ٹرین کو آپریشنل کرنے کی تائید کی۔ کابینہ ٹرین کا کرایہ پہلے ہی 40 روپے مقرر کر چکی۔ پاکستان کو بھارت کا ایک اور بڑی سفارتی کامیابی، شنگھائی تعاون تنظیم نے کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے موقف کی تائید کر دی۔ پاکستان کے نئے نقشے پر بھارتی اعتراض مسترد۔ اسرائیل کے UAE اور بحرین سے معاہدے پر دستخط کی تقریب آج وائٹ ہاؤس میں ہوگی۔ امریکی صدر، اسرائیلی وزیر اعظم، عرب امارات اور بحرین کے وزرائے خارجہ شریک ہوں گے۔ ادھر فلسطین کے وزیر اعظم نے عرب لیگ سے تعلق ختم کرنے پر غور شروع کر دیا۔ اور میسی نے رونالڈو کو شکست دے دی، میدان میں نہیں کمائی میں۔ فوربس کے مطابق لائنل میسی ایک سال میں 12 کروڑ 60 لاکھ ڈالرز کما کر کھلاڑیوں میں سر فہرست ہیں۔ رونالڈو 11 کروڑ 70 لاکھ ڈالرز کے ساتھ دوسرے اور نیمار 9 کروڑ 60 لاکھ ڈالرز کما کر تیسرے نمبر پر رہے۔ زیادہ کمائی والے فٹ بالرز میں مباپے چوتھے اور محمد صلاح 5ویں نمبر پر ہیں۔ کے لیے ہمیں زمین دی گئی جوہر ٹاؤن میں، صرف کھیت تھے وہاں، لاہور سے کافی جوہر ٹاؤن باہر تھا، سڑک بھی وہ صحیح نہیں جاتی تھی، ٹوٹی ہوئی سڑک تھی۔ تو مجھے یاد ہے میں نے یہ کھیت دیکھے، 20 ایکڑ کی زمین تھی، اور ایک مجھے بڑی اچھی فیلنگ آئی کہ یہاں میں تصور کیا ایک پہلا پاکستان کا اسپیشلائز کینسر ہاسپٹل، اور وہ پھر جب سفر شروع ہوا تو ہر قسم کی مشکلات آئیں۔ کئی دفعہ ایسے دن ہوتے تھے جب کہ لگتا تھا کہ اب آگے ایک دیوار آ گئی، اب آگے نہیں پروجیکٹ جا سکتا۔ اور اسی طرح اس سے 20 سال بعد میں نے سوچا تھا میاں والی میں ایک ٹیکنیکل کالج بنا دوں۔ کیوں ٹیکنیکل کالج؟ کیونکہ میاں والی میں نوجوان بے روزگار تھے، منشیات کی طرف جا رہے تھے۔ تو میں نے کہا ٹیکنیکل کالج بناؤں گا، ان ہنر سیکھیں گے۔ تو کوئی زمینیں دکھاتے تھے مجھے، کوئی زمین، کوئی پھر میں نے مجھے جدھر آج نمل یونیورسٹی بنی ہے اس زمین پہ مجھے لے گیا۔ سامنے ایک لیک تھی، پیچھے پہاڑیاں اور بیچ میں یہ زمین تھی۔ تو وہ مجھے یاد ہے جب میں نے وہ زمین دیکھی تو ٹیکنیکل کالج سے میں سوچا کہ یہاں تو یونیورسٹی بننی چاہیے۔ اور پھر جب میں نے فیصلہ کیا یونیورسٹی کا، سب نے کہا نہیں بن سکتی، کیونکہ کوئی بھی پرائیویٹ یونیورسٹی دیہات کے اندر نہیں بنی، صرف گورنمنٹ یونیورسٹیز دیہات میں بنتی ہے۔ اور لیکن وہ جو جگہ اتنی خوبصورت تھی اور ماشاءاللہ ہے، تو میں نے سوچا ٹیکنیکل کالج کے لیے تو وہ جگہ نہیں ہے، وہ یونیورسٹی کے لیے جگہ ہے۔ اس میں بھی بڑے پرابلمز آئے۔ سب نے کہا جی کہ آپ کو فیکلٹی، آپ کو PhDs، آپ کو پروفیسرز ملیں گے نہیں جو اس ویرانے کے اندر جائیں گے۔ اور آج جو میں نے یہ اس کے اوپر کھڑے ہو کے وہاں دیکھا ہے، میں ایک ایسا
آج آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ میرے اندر ایک ایسی فیلنگ ہے کہ یہ جو ہم نیا پاکستان کا تصور کرتے ہیں وہ یہ نیا پاکستان مجھے یہاں نظر آ رہا ہے. کیا نیا پاکستان کیا ہے؟ پہلے تو میں آپ کو کہوں یہ ہم نیا پاکستان کی بات کرتے ہیں وہ جب بھی کوئی مشکل وقت ہوتا ہے وہ کیمرہ مین جا کے ایک مائک پکڑ کے لوگوں کے پاس چلا جی کہ جی نیا کدھر ہے نیا پاکستان.